बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। आज दोस्तों 2 जुलाई है, 2026 है। जायचे में जो सियारगान की सूरत हाल है हमेशा की तरह बयान करेंगे इंशाअल्लाह, और जो हमारा अंदाज़ों का इल्म है वो भी बयान करेंगे। दोस्तों, इस वक्त जायचे में जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि सियारगान बड़ी तब्दीली का ऐलान कर रहे हैं। इमरान खान के मुखालफिन को पहला झटका मिलने की सिमत में सितारे पहुंच चुके हैं। अब ये जो पहला झटका है दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। 5 और 6 जुलाई को तकरीबन आप समझिए आज से 2-3 दिन बाद आपको चीज़ें बहुत शिद्दत के साथ तब्दील होती हुई नज़र आएंगी। मुखालफिन का मुश्किल वक्त जो है दोस्तों ये शुरू हो जाएगा। जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया कि इमरान खान साहब के लिए जायचे में तमाम चीज़ें क्लियर और साफ़ सुथरी हो चुकी हैं। आज के जायचे में भी दोस्तों 100% जायचा जो है इमरान खान साहब के सितारे स्ट्रॉन्ग हो चुके हैं। अब आप डेफिनेटली पूछते हैं कि यार आप तो कहते हो स्ट्रॉन्ग हो चुके हैं, खान साहब जेल में हैं, मुलाकात पे पाबंदी है। बिल्कुल दोस्तों, सामने तो बातें मुझे भी पता हैं, आपको भी पता है। आसमान पे जो सियारगान की पोजीशन है ये हम बयान करते हैं। मैं फिर अर्ज़ करता चलूँ कि इस इल्म को समझने की ज़रूरत है। अगर ये सियारगान की आपस में मिलना या उनकी नज़रात का मिलना मुनक़िलब बुरूज में हो तो वाक़यात दिनों में ज़ाहिर होते हैं। इस वक्त मैं भी अर्ज़ करता चलूँ कि चाँद और प्लूटो साबित बुर्ज में हैं। नेपच्यून इस वक्त जो बहुत ज़्यादा ताकतवर सितारा है जायचे में, वो इस वक्त मुनक़िलब बुर्ज में बैठा हुआ है, और यूरेनस और मरीख इसको नाज़र हैं, ये ज़ौजिस्तान बुर्ज में बैठे हुए हैं। लिहाजा आप ये समझिए कि मौजूदा जो हुकूमत है फार्म 47 की हुकूमत, इसके नीचे से ज़मीन खिसकना शुरू हो गई है। और ये मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि इनके जो मुखालिफ जो सितारों का किरान जारी है मरीख और यूरेनस का, जो आने वाले वक्त में मौजूदा फार्म 47 के वज़ीर आज़म के लिए मुश्किलात ला रहा है, और बुर्ज जदी की एक शख्सियत का भी शदीद मुश्किलात का वक्त आना शुरू हो चुका है। फिर मैं अर्ज़ करता चलूँ दोबारा आप से इस्लाह के लिए, जब सितारे किसी के ज़ायचे पैदाइश में स्ट्रॉन्ग होंगे तो उसकी जब वो सितारा कमज़ोर होगा तो उस पर असर आएगा मगर कम आएगा। जब वही सितारा अपने उसके ज़ायचे पैदाइश में कमज़ोर था, अब दोबारा कमज़ोर होगा तो सूरत हाल बड़ी ख़राब हो जाएगी। ये ज़ायचे के पढ़ने का कायदा और कुलिया है। इस वक्त दोस्तों ज़ायचे में जो ज़ोहल है वो अपने हबूत के नुक्ते की सिमत में पढ़ रहा है। इस वक्त 14 दर्जे पे मौजूद है, और इसकी जो ज़ोहरा के साथ साथ नज़र थी दोस्तों, आज वो ख़त्म हुए भी दूसरा दिन है। अब ये जो वक्ती समझिए ऐसे जैसे ढारस बनती है, जैसे वक्ती सूरत हाल होती है, ये तमाम वो चीज़ें हैं जो वक्ती होती हैं, देर पर इसका असर नहीं होता। ज़ायचे पैदाइश में सियारगान के स्ट्रॉन्ग होने का जो असर है वो इमरान खान साहब के ज़ायचे में अब नज़र आना शुरू हो जाएगा। यहाँ दोस्तों पाकिस्तान के अगर ज़ायचे में मौजूदा मैंने अर्ज़ किया था कि बात करें, तो इस वक्त दोस्तों पाकिस्तान के ज़ायचे के तीसरे खाने में मरीख और यूरेनस को नेपच्यून और प्लूटो और कमर नाज़र हो चुके हैं। ये वो पॉजिटिव सूरत हाल है जो अब मुल्क में आने वाले वक्त में बेहतरी लाएगी। फिर मैं अर्ज़ करता चलूँ, वो तमाम सितारे जो बहुत ज़्यादा वक्त लगाते हैं एक बुर्ज में, उनका असर भी उतने सालों में आता है। ये मैं इसलिए अर्ज़ कर रहा हूँ कि अब आप कमेंट्स करते हैं जी आप तो कुछ कह रहे हो कुछ रहा है। दोस्तों हर सितारे की अपनी एक स्पीड है, उसकी पॉजिटिव नज़रात भी होंगी, उसकी नेगेटिव नज़रात भी होंगी। पूरे ज़ायचे को पढ़ना हर बंदे के लिए हर चीज़ पॉजिटिव कभी भी नहीं हो सकती। मैं यहाँ अर्ज़ करता चलूँ कि इस वक्त जनरली पाकिस्तान का ज़ायचा बहुत बेहतरी की सिमत में आ चुका है। पाकिस्तान के ज़ायचे के चौथे खाने में शम्स और अतारद बैठे हुए हैं, जिसमें अतारद रिवर्स हो चुका है, लेकिन शम्स यहाँ पे बैठा हुआ
اپنے آپ سمجھیے کہ اوج کے نقطے کی سمت میں سفر کر رہا ہے۔ اور اس دفعہ دوستو جو ہی چاند اپنے گھر میں پہنچے گا، اس کے بعد اس کا جو دوسرا مطلب اس سے آگے جب جائے گا، برج اسد میں جو پاکستان کے ذائچے کا 5واں خانہ ہے، یہاں پہ دوستو زہرہ، مشتری اور چاند کا کران ہوگا۔ یہ جو کران ہے یہ آپ سمجھیے کہ پاکستان کی تعلیم کے سیکٹر میں ایک نیا سمجھیے کہ باب کھولے گا، یا آپ ایسے سمجھیے کہ پاکستان میں جو لوگ تعلیم حاصل کر رہے ہیں ان کے لیے بہت اچھا وقت آ جائے گا، کیونکہ یہ پاکستان کے ذائچے کے 5ویں خانے میں 3 ستارے اکٹھے ہو رہے ہیں، اور ان 3 ستاروں کو دوستو یورینس، نیپچون اور پلوٹو ناظر ہو چکے ہوں گے۔ لہٰذا اب تعلیم والے شعبے سے بہت اچھی خبریں آنا شروع ہوں گی۔ یہ دوستو ذائچے کا قاعدہ اور کلیہ ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں یہ جتنی بڑی نظرات ہیں، جب بھی میں عرض کرتا چلوں، کم از کم میں نے جب سے ذائچہ بنانا سیکھا ہے 97 سے، اس وقت سے لے کے آج تک یہ پہلی مرتبہ اتنے بڑے ستارے آپس میں ناظر ہوئے۔ اور یہ جو نظرات میں نے پہلے بھی آپ کو بیان کی، یہ پچھلے برج سے آ کے حال میں آئی ہیں، مطلب جو پچھلے برج میں تھے ستارے وہی چلتے چلتے آگے آئے ہیں۔ اور یہ ہسٹری میں دوستو پلوٹو، نیپچون، یورینس، مشتری اور چاند، یہ وہ ستارے تھے جنہوں نے طوفان نوح کی آمد کا اعلان کیا تھا۔ ابھی دوستو یہ جو پاکستان کے ذائچے میں جو فائنانس والا ستارہ ہے، جسے ہم کہتے ہیں زہرہ، جو پاکستان کے فائنانس کے اوپر حکومت کرتا ہے، یہ برج اسد میں بیٹھا ہوا ہے، اور یہاں اس کو مشتری کے ساتھ بیٹھنا اور چاند کے ساتھ اس کا کران ہونا پاکستان کا فیوچر اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کا فائنانس یہ بہتر ہونے کی سمت میں آئے گا۔ ذائچے کا دوستو ایک اپنا قاعدہ اور کلیہ ہے۔ میں پھر عرض کرتا چلوں، جب ثابت بروج میں ستارے اکٹھے ہوں گے تو فوری رزلٹ نہیں آئے گا، بلکہ رزلٹ آہستہ آہستہ آئے گا۔ اور اس سے اگلی جو بات نظرات کی ہے تو یہ انتہائی پازیٹیو نظرات ہیں۔ خان صاحب کے ذائچے کو اگر بغور پڑھا جائے تو خان صاحب کے ذائچے میں اس وقت جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ اسٹرانگ موومنٹ بن رہی ہے۔ آپ دیکھیے لوگ اب کھڑے ہوتے آ رہے ہیں، موجودہ حکومت کے خلاف ایک تحریک چلنے کی سمت میں باتیں پہنچ چکی ہیں، اور یہ جو وقت ہے موجودہ سیارگان کی جو آپس میں کمیونیکیشن ہے، یہ بتا رہی ہے کہ حکومت کا اپنے مشکلات میں اضافے کی سمت میں باتیں آتی جا رہی ہیں۔ اس سے آگے دوستو جو ستارے کرنٹ میں نے بیان کیے ہیں، ان کے اثرات ثابت برج میں ہونے کی وجہ سے تھوڑے سے سلو آئیں گے۔ جیسے جیسے دوستو ستارے آگے کمیونیکیشن کریں گے، جو باتیں سمجھ آئیں گی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں وہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔ دوستو ہماری دوائی پولی کیور معدے کے تمام مسائل کے لیے، آپ بہت عرصے سے کوئی دوائیاں کھا رہے ہیں اور آپ کا نظام خراب ہے، یا آپ ایسی جاب کرتے ہیں جس میں آپ ایک کمرے میں بیٹھے رہتے ہیں، وہاں پہ تازہ ہوا بھی نہیں آتی جاتی، آپ چلتے پھرتے بھی نہیں ہیں، جس سے آپ کا نظام خراب ہے، ان تمام مسائل کے حل کے لیے آپ ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آرڈر کر سکتے ہیں۔ یہی دوائی دوستو آپ کے بازار میں کے کھائے گئے تمام کھانے جن کے اندر مرچ مسالہ جات زیادہ ہوتے ہیں، ان تمام کے مضر اثرات کو بھی یہی دوائی دور کرتی ہے۔ نیچے دیے گئے نمبر پہ آپ بھی اسے آرڈر کر سکتے ہیں۔